स्कॉर्पियो हर हफ्ता शोर के साथ नहीं आता। 6 से 12 अप्रैल 2026 का ये हफ्ता आपके लिए ऐसी ही कैफियत लेकर आ रहा है। यह हफ्ता फौरी इनकलाब का नहीं बल्कि दुरुस्त पहचान, खामोश तरतीब और फिर अमली कदम का हफ्ता है। आप महसूस कर सकते हैं कि पिछले दिनों का बोझ आप अपनी असल शक्ल में सामने आ रहा है। कहाँ आप ज़रूरत से ज़्यादा उठा रहे हैं, कहाँ खामोशी में दबाव पाल रहे हैं। स्कॉर्पियो आप तब बदलते हैं जब अंदर की सच्चाई इतनी वाज़ेह हो जाए कि पुराना अंदाज मजीद चल ना सके। यह हफ्ता आपको दो चीज़ें दे सकता है, पहले मुशाहिदा फिर अख्तियार। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। स्कॉर्पियो, इस हफ्ते की असल कहानी अंदरूनी शिद्दत को अमली तरतीब में बदलने की है। वीनस ये दिखा सकता है कि दिल कहाँ सुकून चाहता है। प्लूटो ये वाजे कर सकता है कि कहाँ कोई पुराना काबू होने वाला अंदाज अब बोझ बन चुका है। और हफ्ते के दूसरे हिस्से में मार्स की बढ़ती हुई रफ्तार ये एहसास दिला सकती है कि अब सिर्फ महसूस करना काफ़ी नहीं, तरतीब देना भी ज़रूरी है। मगर इस हफ्ते की असल कामयाबी रद्द अमल में नहीं बल्कि समझ बूझ के साथ ताकत लगाने में है। जहाँ बोझ बढ़ रहा है वहाँ तरीका बदलना होगा। जहाँ खामोशी दबाव बन रही है वहाँ बेहतर इजहार ज़रूरी होगा। हर गहरा हफ्ता एकदम से नहीं खुलता। कुछ सच्चाइयाँ पहले इंसान को अपने अंदर की कैफियत सुनने पर मजबूर कर सकती हैं। 6 और 7 अप्रैल अंदर की कैफियत को पहचानना। हफ्ते की शुरुआत आपको अपने अंदर के हालात देखने पर मजबूर कर सकती है। बाहर सब कुछ मामूल के मुताबिक हो, फिर भी अंदर थकन, जज्बाती दबाव या खामोश बेचैनी महसूस हो सकती है। किसी रिश्ते की चुप, किसी जिम्मेदारी का वजन, घर के माहौल की थकन या मुसलसल सब कुछ संभालने की आदत आपके अंदर जमा शुदा तनाव को नुमाया कर सकती है। इन दिनों में बस ये देखें किस बात पर दिल सिकुड़ता है, किस शख्स के बाद जहन भारी होता है, किस जिम्मेदारी के साथ आपकी ताकत गैर ज़रूरी तौर पर कम हो रही है। अगर आपने नींद, खुराक, अपने कमरे और ज़ाती हदूद को थोड़ी सी तरतीब दे दी तो हफ्ते का बाकी हिस्सा ज़्यादा हमवार चल सकता है। जब अंदर की कैफियत पहचान में आ जाए तो अगला मरहला ये होता है कि बोझ की असल जगह सामने आए। 8 और 9 अप्रैल बोझ की असल जगह वाज़ेह होगी। जो चीज़ पहले सिर्फ एक गैर वाज़ेह दबाव थी अब इसकी असल शक्ल खुल सकती है। आप महसूस कर सकते हैं कि मसला सिर्फ जज्बात नहीं बल्कि तरतीब की कमी है। शायद आप बहुत कुछ अकेले उठा रहे हैं, शायद आप दूसरों की ज़रूरतों को अपनी तवानाई पर तरजीह दे रहे हैं, शायद आपका रोज़मर्रा निज़ाम आपको थका रहा है। कुछ मसले शिद्दत से नहीं, निज़ाम, तकसीम और वक्त की नई तरतीब से हल होते हैं। कोई अहम बातचीत, कोई साफ फैसला या किसी जिम्मेदारी की नई हद इन दिनों में फ़ायदा दे सकती है। 9 अप्रैल के आसपास मार्स की तवानाई काम निपटाने, फैसला करने और रुके हुए मामलात को हरकत देने का रुझान बढ़ा सकती है। जो चीज़ फौरी लग रही हो वो वाकई ही ज़रूरी भी है या नहीं, ये सवाल अहम रहेगा। और जब बोझ की असल जगह दिखाई देने लगे तो फिर ज़िंदगी इंसान से सिर्फ बर्दाश्त नहीं, दुरुस्त तरतीब भी मांगती है। 10 से 12 अप्रैल अमली कंट्रोल वापस लेना। हफ्ते का दूसरा हिस्सा आपके लिए ताकत की वापसी का वक्त बन सकता है, मगर ये ताकत जज्बाती ड्रामे की शक्ल में नहीं बल्कि अमली काबू की सूरत में जाहिर होगी। आप किसी मामले में अपनी हद वाज़ेह कर सकते हैं, किसी जिम्मेदारी को नए असूल के साथ संभाल सकते हैं, किसी रिश्ते में खामोश नाराज़ी की बजाय साफ लहजे में बात कर सकते हैं, या अपने वक्त और सुकून को ज़्यादा संजीदगी से लेना शुरू कर सकते हैं। कभी ताकत का मतलब जवाब देना नहीं होता बल्कि अपनी तवानाई को गलत जगह बहने से रोकना होता है। ये दिन छोटे मगर फैसला कुन इक़दामात के लिए अच्छे हैं। किसी गैर ज़रूरी राब्ते को कम करना, अपने वक्त की हद बनाना, किसी ज़ेरे इल्तवा काम को मुकम्मल करना या किसी दबाव वाली खामोशी को ख़त्म करना। अगर लहजा सख्त हो गया तो सच भी वज़न खो सकता है। इसलिए इस हफ्ते की जीत सिर्फ जुर्रत में नहीं, तवाज़ुन में है। अब देखते हैं कि यही कैफियत दिल और रिश्तों के मैदान में स्कॉर्पियो के लिए क्या मायने रखती है। मोहब्बत और रिश्ते। इस हफ्ते स्कॉर्पियो के लिए मोहब्बत का मौजू शिद्दत से ज़्यादा एतमाद का है।
اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو یہ ہفتہ آپ کو یہ دکھا سکتا ہے کہ صرف گہرا ربط کافی نہیں، اس میں سکون، بھروسہ اور جذباتی ذمہ داری بھی ہونی چاہیے۔ اگر کوئی بات دل میں دبی ہوئی تھی تو اب اسے نرم مگر واضح انداز میں کہنا بہتر ہو سکتا ہے۔ یہ وقت الزام کا نہیں، اصل احساس کے اظہار کا ہے۔ اگر آپ تنہا ہیں تو کسی ایسے شخص کی طرف توجہ جا سکتی ہے جو بہت نمایاں نہ ہو مگر قابل اعتماد محسوس ہو، کیونکہ دل اب وہی چیز قبول کرے گا جس میں سچائی بھی ہو اور سکون بھی۔ اور جو کیفیت دل میں بدلتی ہے وہ اکثر کام اور ذمہ داری کے ساتھ رویے کو بھی بدل دیتی ہے۔ یہ ہفتہ کام کے میدان میں اہم ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ کافی عرصے سے بوجھ یا بے ترتیبی محسوس کر رہے تھے۔ اصل کامیابی زیادہ کام میں نہیں، درست کام پہلے کرنے میں ہے۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو ترجیحات واضح کرنا اور غیر ضروری دباؤ کو پہچاننا ضروری ہوگا۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو کسی طریقہ کار، معاہدے یا روزمرہ انتظام میں بہتری کی ضرورت واضح ہو سکتی ہے۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو نظم کیفیت سے زیادہ مدد دے گا۔ کوئی عملی موقع بھی سامنے آ سکتا ہے مگر اسے قبول کرنے سے پہلے اپنی توانائی کی حد دیکھیں۔ مالی معاملات، مالی طور پر یہ ہفتہ محتاط بہتری کا ہو سکتا ہے۔ بڑی چھلانگ سے زیادہ چھوٹی مگر سمجھدار اصلاح فائدہ دے سکتی ہے۔ جہاں وقت ضائع ہو رہا ہے وہاں مالی فائدہ بھی کمزور ہو سکتا ہے۔ جہاں بے ترتیبی ہے وہاں خرچ بڑھ سکتا ہے۔ اگر کوئی نیا مالی موقع سامنے آئے تو فوراً فیصلہ نہ کریں، پہلے دیکھیں کیا اس میں استحکام ہے یا صرف وقتی کشش۔ اسکارپیو، اس ہفتے پیسے کے معاملے میں آپ کی قوت جذباتی جلد بازی پر نہیں، خاموش سمجھ پر کھڑی ہوگی۔ مگر ہر عملی ہفتے میں ایک پوشیدہ سوال بھی ہوتا ہے اور وہ یہ کہ جسم اور دل اس سب دباؤ کو کیسے اٹھا رہے ہیں۔ اس ہفتے آپ کے لیے سب سے اہم بات جذباتی صفائی اور جسمانی ترتیب ہے۔ اگر نیند متاثر ہے، اگر دل مسلسل بیدار حالت میں ہے یا اگر جسم تھکا ہوا ہے تو یہ اشارہ ہے کہ بحالی ضروری ہے۔ پانی، آرام، تنہائی کے چند لمحے اور اپنی توانائی کی حفاظت ضروری ہوگی۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ہفتے کے آخر میں اگر آپ نے اپنی رفتار کو حد سے زیادہ بڑھا دیا تو چڑچڑاہٹ، جلدی اور بے وجہ سختی سامنے آ سکتی ہے۔ اس لیے جسم کو آرام اور دل کو خاموشی دینا اس ہفتے علاج بھی ہے اور حفاظت بھی۔ اور اب اس پورے ہفتے کی سب سے اہم رہنمائی سن لیجئے۔ اسکارپیو، اس ہفتے آپ کی جیت اس میں نہیں کہ آپ کتنی شدت محسوس کرتے ہیں، آپ کی جیت اس میں ہے کہ آپ اپنی شدت کو سمت دے سکتے ہیں یا نہیں۔ جو چیز تھکا رہی ہے اسے پہچانیں، جو چیز دباؤ بڑھا رہی ہے اسے نام دیں، اور جو چیز بدلنی ضروری ہے اس پر خاموش مگر سچا قدم اٹھائیں۔ اصل طاقت شور میں نہیں، محفوظ اور واضح اختیار میں ہے۔ اب آخر میں اس پورے ہفتے کا نچوڑ مختصر اور واضح انداز میں دیکھ لیتے ہیں۔ ہفتے کا خلاصہ: محبت، شدت سے زیادہ اعتماد ضروری، کام، ترتیب اور ترجیح اہم، مالی معاملات، احتیاط کے ساتھ بہتری، صحت، آرام اور بحالی لازم، مجموعی کیفیت۔ یہ ہفتہ اسکارپیو کو یہ سکھا سکتا ہے کہ خاموش طاقت تب مکمل ہوتی ہے جب اسے درست سمت مل جائے۔ اگر آپ اسکارپیو ہیں تو کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھیں: سمت یا اختیار، کیونکہ اس ہفتے آپ کی اصل طاقت صرف محسوس کرنے میں نہیں بلکہ اپنی گہری سچائی کو عملی زندگی میں ترتیب دینے میں ہے۔ اللہ حافظ۔